सच की जिंदगी गुजारो। सच की जिंदगी ठंडी होती है, सच की जिंदगी मजेदार होती है, सच की जिंदगी के अंदर इंसान सुकून में रहता है। वरना तो मतलब अजीब मामला है ना जी। एक बात मैंने करनी है, वो समझ ले मेरे लिए, इन बुजुर्गों के लिए नहीं है। एक बुजुर्ग ने खुद लिखा है अपने कलम से। उनसे किसी ने कहा, हज़रत साहब आपने नसीहत कहाँ कहाँ से ली? तो कहने लगे, मैं तो जहां से भी नसीहत मिली है मैंने ले ली है। जो अभी अपने आप को तालिब इल्म समझता है वो कहीं से भी ले लेता है, और जो कहता है कि अब मैं किसी मकाम पे पहुंच गया हूं तो उसके लिए जरा मुश्किल होता है। कहा जनाब फिर भी कहां कहां से? तो कहने लगे, मुझे तो तवाइफ भी एक दिन नसीहत कर गई। सब तवाइफ? कहां, किस तरह? तो फरमाने लगे, मैं गुजर रहा था जुब्बे कुब्बे में, वो भी गुजर रही थी बेपर्दा, चेहरे पे कपड़ा नहीं था, तो मैंने उसको नसीहत कर दी। मैंने कहा, बेटे चेहरे पे कपड़ा डाल, अल्लाह से डरा कर। कहते हैं उसने उसी वक्त नकाब डाल लिया, चेहरे पे कपड़ा रखा। कहने लगी, मैं एहतियात करूंगी, पर बुजुर्गों इजाजत हो तो एक बात मैं भी कर दूं। कहते हैं मैंने कहा, बेटे कर लो। तो कहने लगी, हजरत साहब मैं जो हूं ना, मैं वही कहलाती हूं। आप भी बतलाइए, जो आप कहलाते हैं वो हैं आप? जो आप कहलाते हैं, जो आपको कहा जाता है वो है आप? मैं जो हूं ना, मैं वही कहलाती हूं। फरमाते मुझे तो वजद हो गया उसकी बातों पर, मैं चीख पड़ा, गश खा के गिरा, और मैंने कहा, नहीं पुत्र, लोग मुझे जो कहते हैं वो मैं हूं नहीं। बड़ी सारी चीजें ऐसी हैं कि जो लोग कहते हैं पर मेरे अंदर पाई। मैं तो अपनी वेस्टकोट सीधी करने लगता हूं ना जब मेरी तारीफ हो रही होती है। मेरा तो दिल करता है कि शिमला थोड़ा और ऊंचा होना चाहिए। भाई सच की बात करें, खरी बात, पक्की बात। याद रखें कि जब पर्दे सुबह कयामत खुलेंगे तो फिर हालात मुश्किल होंगे। आप सच्चे रहें, सच्चाई का सफर करें। कुरान मजीद ने कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकूनू मअस-सादिकीन, अल्लाह से डरो, और अगर सोबत इख्तियार करनी हो तो सच्चे लोगों की करना, झूठों के करीब ना जाना। सच्चे लोग, सच्चे खरे। सुनिए इब्ने हिशाम ने क्या लिखा है, सच का मेयार कितना बुलंद होता है और ये कुर्बानी कितनी मांगता है। हजरत अस्मा बिनते अबी बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मेरे अब्बा जी ना मेरी ड्यूटी लगा के गए थे कि बेटे मैं हुजूर अलैहिस्सलाम को लेके गारे सौर में जा रहा हूं, तो मेरे नबी करीम को ना ताज़ा खाना मिलना चाहिए। ये मोहब्बत का लफ्ज़ बोलना बड़ा आसान है, पर इसकी पासदारी बड़ी मुश्किल है। ओहो बड़ी मुश्किल। ताज़ा खाना। आज ना हाजी सवेरे सवेरे जाते हैं उम्रे वाले, और सुबह सुबह 2-4 बोतलें ले जाते हैं, गारे सौर पे जा रहे हैं। अब रास्ता भी बन गया है, दिन का वक्त भी होता है, रास्ते में भी 2-4-5 जगह पानी पीने का बंदोबस्त है, बोतलें मिलती हैं, फिर भी हाजी वापस आके बढ़ के मारते हैं। मैं जी अल्हम्दुलिल्लाह सवेरे ही चला गया, बस 2.25 घंटे में पहुंच गया था, मसला ही कोई नहीं। मैं फिर आ गया। बड़े लोग रह गए, जी आप गए थे? जी वो 10 से औरों से भी पूछते हैं, आप गए गारे हीरा पे या गारे सौर पे? 5413 फीट ऊंची गार है वो, और आज भी सुबह के वक्त लोग जाते हैं तो पता नहीं 15-18 जगह पे रुक के सांस लेते हैं, पानी पीते हैं, फिर भी मुश्किल है। और दिन में जाते हैं, उस वक्त तो रास्ता भी कोई नहीं था। आज भी जंगल है। जाग रहे हैं आप हजरात? समझ आ रही है मेरी बातों की? हजरत अस्मा की जब ड्यूटी लगी तो हालत ये थी कि हजरत अबू बकर सिद्दीक ना, बेटे खाना पकाना और दिन को ना आना, कोई देख ना ले, रात को आना खाना ले। ये आपका हंसता बसता गांव है, पर 10 बजे रात को जवान बेटी अगर माचिस लेने चली जाए ना दुकान पे तो सवेरे शोर मच जाता है, और बाप हो सकता है कि फिर मोहल्ले वालों से नजरें ना मिला सके कि जवान बेटी। इश्क का दावा करना बड़ा आसान है, और ये स्पीकर जब मेरे हाथ में होता है तो मैं कहता हूं ऐसे कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, फिर स्पीकर कहीं पगड़ी। ये बातें करनी तो आसान है, जोश दिखाना तो बड़ा आसान है, पर अमल करना, अल्लाह चू बगोयम ब मुसलमानम बलरजम। जब मैं कहता हूं मैं मुसलमान हूं तो मैं कांप जाता हूं। जब मैं कहता हूं ये लफ्ज कि मैं हुजूर का दीवाना हूं, इकबाल कहते हैं मुझ पे कप कपी तारी हो जाती। सुनो और याद रखो, हजरत अस्मा कहती है अब्बा जी ने ड्यूटी लगाई, रात को खाना पहुंचाना। पति में खाना पकाती, फिर मैं मक्के की गलियों में देखती दुनिया सो जाती रात के वक्त। बेटियां तो बड़ी प्यारी होती है ना, और फिर रात को बेटी निकले, और आम घर नहीं, सरदार की बेटी। फरमाती है कभी किसी ने दस्तक ही नहीं दी थी, किसी की ताकत ही नहीं थी अबू बकर सिद्दीक के दरवाजे को देखे। लेकिन एक दिन मैं खाना पका रही थी तो मेरे दरवाजे पे शोर हुआ। फरमाती है शदीद परेशानी के आलम में मैं दरवाजे पे गई तो अबू जाल कई लोगों को लिए दरवाजे पे खड़ा था। मैं बाहर निकली, क्या बात है?
تو کہتی ہیں بھرے مجمع میں اس نے پوچھا، کہنے لگا کہاں گئے ہیں ابو بکر صدیق، کہاں گئے ہیں نبی کریم علیہ السلام کو لے کر، بتاؤ۔ نوجوانوں ذرا غور کرنا، بات بات پہ جھوٹ بولنا کوئی نفع نہیں، پھر بھی جھوٹ، کہاں گئے ہیں؟ تو جناب اسماء کہتی ہیں کہ اب میرے سامنے دو رستے تھے، اگر میں کہتی تھی کہ مجھے پتہ ہے تو میری وفا اجازت نہیں دیتی، یہ تو ابھی جا کے حضور علیہ السلام کو تکلیف پہنچائیں گے۔ اگر میں کہتی تھی، میری باتوں کی سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات؟ ذرا غور کریں کیا کہہ رہا ہوں، اس بات کی نزاکت کو سمجھیں۔ اگر میں کہتی ہوں کہ مجھے خبر ہے تو یہ تو تکلیف دیں گے، اگر میں کہتی ہوں مجھے پتہ نہیں تو یہ جھوٹ ہے، اور حضور اس کی اجازت نہیں دیتے۔ کتنا مشکل کام ہے، کہاں کھڑے ہو کہ کہاں سچ بولنا، اس معیار پہ، اس میدان پہ سچ بولنا۔ کہتی ہے مکے کا چوک، چاروں جانب دشمن اور میں اکیلی، اور وہ بھی عورت۔ فرماتی ہیں پھر میں نے اپنی ساری ہمت جمع کی، ساری طاقت اکٹھی کی، میں نے فیصلہ کیا کہ میں جھوٹ نہیں بولوں گی کیونکہ میں ابو بکر کی بیٹی۔ فرماتی ہیں میں نے ارادہ کر لیا، اب میں وفا بھی بچاؤں گی، دین بھی بچاؤں گی۔ اس نے پوچھا بتائیے کہاں ہے، جب زور سے بولا تو میں نے کہا ابو جان سن، پھر سن، مجھے خبر ہے وہ دونوں کہاں ہیں، پر تیرے اندر طاقت ہے تو پوچھ کے بتا، میں تمہیں بتاؤں گی نہیں وہ دونوں کہاں ہیں، ہے طاقت تو پوچھ کے بتا۔ ہاں جے محبوب بلاوے ایک دم تے سر نو پیر بنائیے، وہ سر منگے تے سر دے دئیے، پھر کدے بھی دیر نہ لائیے، تے یار دا کدے بھی گلا نہ کریے، پاواں سینک دے ہی مر جائیے، او سجنا یا تے لائیے ہی نہ، تے جے لائیے تے پھر توڑ نہیں بھائیے۔ کہا بتاؤں کہ نہیں؟ بھرے بازار میں، مکے میں ابو جال کو یہ بات کی۔ جب انسان دلیلوں سے عاجز آتے ہیں پھر لڑائی کرتے ہیں، دلیل پاس نہیں ہوتی پھر لڑائی کرتے ہیں۔ ابو جال نے ایک تھپڑ مار دیا بیٹی کے منہ پر۔ فرماتی ہیں کبھی کسی نے دروازے کو نہیں دیکھا تھا، تھپڑ لگا تو میں زمین پہ گری، نیچے پتھر تھا، میرا کان پتھر کو لگا تو بالی پھٹ گئی، خون نکلا۔ جناب اسماء کہتے ہیں میں اسی حال میں پھر اٹھی، لوگ ابو جال کو پکڑ کے لے گئے، تو عورتوں کے منہ لگتا ہے، چل یہ عربوں کا شیوا نہیں، اس کو لے گئے۔ کہتی ہیں میں اسی حالت میں اٹھی، خون صاف کیا، پھر منہ پہ چادر لپیٹی، پھر کھانا پکایا، پھر میں نے زیادہ اندھیرا کرنے کی کوشش کی، جب لوگ سو گئے چہرہ لپیٹ کے میں غار ثور تک گئی۔ فرماتی ہیں جب میں وہاں پہنچی تو پہلی نظر جناب صدیق اکبر کی لپٹے ہوئے چہرے پہ پڑی۔ پتر خیر ہے؟ تو بھی یہ ٹھیک ہے، پتہ ہے نا بیٹی تو رات کو ٹیلی فون پہ صحیح بات نہ کرے تو ابا سو نہیں سکتا ساری رات، پتہ نہیں ان کڑی نو کی گل ہے، بولی نہیں صحیح۔ کہتی ہیں حضرت صدیق اکبر فرمان کیا ہوا؟ کچھ نہیں ابا جی میں کھانا لائی ہوں۔ بیٹے کھانا چھوڑ، ماجرا کیا ہے وہ بتا۔ کچھ نہیں ابا جی۔ جب 2-3 دفعہ پوچھا تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اسماء بتاتی کیوں نہیں، ابو بکر پریشان ہے۔ تو کہتی ہے میں نے وہ کپڑا ہٹایا تو خون پھر بہنے لگا۔ کیا ہوا؟ عرض کی حضور آج عجیب دو راہ تھا، سچ بھی بچانا تھا اور وفاداری بھی بچانی تھی۔ عجیب معاملہ تھا، سچ بھی بچانا تھا اور وفاداری بھی۔ حضور اللہ نے فضل کیا ہے، میری دونوں چیزیں بچ گئی، سچ بھی وفا بھی، میں بچا کر کے آئی ہوں۔ حضور اس نے تھپڑ مارا ہے تو کان پھٹ گیا ہے۔ حضرت صدیق اکبر کی آنکھوں میں بھی آنسو چمکے، پر قربان جائیں جو دعا میرے نبی پاک نے دی نا، تو فرماتے ہیں آنکھوں میں آنسو تھے پر لب مسکرانے لگے۔ حضور نے ہاتھ اٹھا کے فرمایا اے اللہ میں ابو بکر سے راضی ہوں، تو بھی اس سے راضی ہو جا۔ اے اللہ میں راضی۔ او بھائی انہوں تو سچ کے رستے میں مار کھائی، یہاں کیا عالم ہے؟ ہمارے اخلاقیات شروع اس بات سے ہوتے ہیں کہ ہم بڑی لچھے دار بات کرتے ہیں۔ اخلاقیات کا معنی یہ ہے کہ ہم لوگوں کو شیشے میں اتارنے کا فن جانتے۔ اخلاقیات کا معنی یہ ہے کہ ہم دوسرے کی نفسیات پہ صحیح قبضہ جما لیں گے۔ پہلا معاملہ اخلاق کا، پہلا جو سچ بولنا، دیانتداری سے